आलू सुन्नत के नजदीक खबर वाहिद हुज्जत है, लेकिन अहकाम में अकायद कती होती है तो अकीदा खबर वाहिद से साबित नहीं होगा। अहकाम में खबर वाहिद हुज्जत होगी। इसी पर जुमहूर अहल सुन्नत कायम है और यही असल मसला है। तो अब एक तरफ आले हदीस है, उन्होंने हर खबर वाहिद को कती कहना शुरू कर दिया। उसके मुकाबले में मुनकरीन हदीस है, उन्होंने अखबार अहाद की हुज्जियत का भी इनकार कर दिया। जो मुनकरीन हदीस है वो यहूदियों की तरह तफरीत में है और जो आले हदीस है ये ईसाइयों की तरह इफराद का शिकार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, इरशादुत तौहीद व सुन्ना एक जो फ़िरका है देवबंदियों का, उनके एक मशहूर आलिम हैं खिज़र हयात बकरवी साहब। उनका एक वीडियो क्लिप सामने आया जिसमें अफसोस के अलावा कुछ नहीं किया जा सकता। उसमें वो इरशाद फरमा रहे हैं खबर वाहिद के हवाले से, जो उसूल हदीस यानी हदीस का एक उसूल होता है। हदीस का एक उसूल होता है खबर वाहिद। एक हदीस की किस्म होती है, ठीक है। जिस हदीस को आम तौर पे खबर वाहिद कहते हैं, उसकी 3 किस्में होती हैं। एक मशहूर होती है, एक अजीज होती है, गरीब होती है। बहरहाल तो खबर वाहिद के हवाले से मौसूफ खिज़र हयात बकरवी साहब फरमाते हैं कि इसमें उम्मत जो है इफरात व तफरीद का शिकार है। मुनकरीन हदीस जो हैं वो तफरीद का शिकार हैं यहूदियों की तरह, और जो अहले हदीस हैं वो इफरात का शिकार हैं ईसाइयों की तरह। गोया कि मौसूफ ने अहलुल हदीस को ईसाइयों के साथ तशबीह दी, क्योंकि ये खबर वाहिद को हुज्जत मानते हैं। जबकि मौसूफ का कहना यह है कि खबर वाहिद जो है ना वो अहकाम के अंदर हुज्जत है, लेकिन अकायद के अंदर हुज्जत नहीं है। खबर वाहिद अहकाम में हुज्जत है, अकायद में हुज्जत नहीं है। मुझे तो इस बात के ऊपर हंसी आ रही है, मुझे इस बात के ऊपर हंसी आ रही है कि ये किस तरह की बात कर दी है। हालांकि उनके सुनने वाले, उनके मानने वाले बड़े खुश हो रहे होंगे कि हमारे अल्लामा साहब ने क्या बात कर दी है, क्या रद्द पेश कर दिया है। लेकिन अफसोस इस बात के ऊपर है कि मौसूफ ने सोचा न समझा ऐसे फैर, हवाई फैर कर दिया। सबसे पहली बात, जो खबर वाहिद है, जो ऐसी हदीस है, वो सही है या सही नहीं है। मतलब कोई भी हदीस है, आप अंदाजा लगा लें, कोई भी हदीस है वो सही है या ज़ईफ है। अगर उसमें कोई ज़ौफ़ की इल्लत या कमजोरी वगैरह पाई जाती है तो फिर उससे अहकाम कैसे लिए जा सकते हैं। अगर उसमें कोई यानी कमजोरी पाई जाती है, कोई इल्लत पाई जाती है, अगर कोई इल्लत पाई जाती है तो उससे अहकाम कैसे लिए जा सकते हैं। अगर कोई भी ऐसी रिवायत या ऐसी हदीस है जिसमें किसी किस्म की सनद के एतबार से कोई कमजोरी नहीं पाई जाती, तो अकीदे के हवाले से हो तो उसका इनकार कैसे किया जा सकता है। सवाल ये है, अगर आपके नजदीक जो खबर वाहिद है वो सही है, तो फिर उससे अकीदे का इनकार कैसे किया जा सकता है अगर अकीदा साबित हो रहा हो। लेकिन अगर वो ज़ईफ है, काबिल एतबार नहीं है, तो फिर हुक्म उससे कैसे लिया जाएगा, अहकाम में उसको काबिल हुज्जत कैसे माना जाएगा। ये तो बेवकूफ़ी वाली बात कर दी है। हालांकि खबर वाहिद जो है, असलाफ उम्मत खबर वाहिद को हुज्जत मानते हैं। असलाफ उम्मत क्यों? क्योंकि इसके दलाइल कुरान और सुन्नत में मौजूद है। कुरान और सुन्नत में इसके दलाइल मौजूद हैं। मिसाल के तौर पे सूरतुल हुजुरात, अल्लाह ताला का इरशाद ग्रामी है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फअलतुम नादिमीन। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ईमान वालों, जब तुम्हारे पास कोई फासिक खबर लेके आए, फतबय्यनु, उसकी तहकीक कर लिया करो। मतलब क्या है? खबर कौन लेके आया है? फासिक। खबर कौन लेके आया है? फासिक।
مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی فاسق خبر لے کے آئے اس کی تحقیق کرنی ہے، لیکن اگر کوئی فاسق خبر لانے والا فاسق نہ ہو پھر کیا کرنا ہے؟ پھر تحقیق کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہی ہوا نا۔ تو اب یہ جو بھی حدیث ہوتی ہے اس کو پرکھا جاتا ہے، اس کو پرکھا جاتا ہے کہ یہ اس میں کتنے راوی ہیں، اس کو بیان کرنے والے کتنے راوی ہیں۔ اب وہ راوی صحیح ہیں، ثقہ ہیں، صدوق ہیں، باقی ان کے اندر ساری خوبیاں موجود ہیں یا نہیں ہیں؟ ایک راوی ہے اس کے اندر وہ سچائی والی خوبیاں موجود ہیں، جو صحت والی خوبیاں ہوتی ہیں، قابل اعتبار والی وہ خوبیاں موجود ہیں، روایت صحیح ہے۔ لیکن اگر 100 کیوں نہ ہوں اس کے باوجود بھی اگر سارے کے سارے ضعیف ہیں، سارے کے سارے متروک اور کذاب ہیں، اس روایت سے آپ حکم کیسے لے سکتے ہیں؟ گویا کہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جھوٹے لوگ مل کے دین بنا کے آپ کو پیش کر دیں، آپ اس کو دین سمجھ لیں گے، اتنے سارے لوگ ہیں تو ٹھیک ہے۔ ایک سچا اگر بات کرے گا تو آپ کے نزدیک اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ قرآن مجید میں اس کے کئی سارے دلائل موجود ہیں، کئی ساری ایسی حدیث موجود ہیں، صحابہ کے اس کے اوپر اجماع موجود ہے، کئی ساری ایسی دلائل پیش کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں سورۃ توبہ کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ۔ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں میں مومنوں گروہ ہونا چاہیے جو جائے دین کا علم سیکھے، واپس آئے اور اپنے لوگوں کو سکھائے۔ طائفہ کا لفظ ایک شخص کے لیے بھی بولا جاتا ہے، دو کے لیے بھی، جمع کے لیے بھی بولا جاتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ایک علاقے سے کتنے سارے لوگ جائیں گے، دین کا علم سیکھیں گے۔ اب ہر شخص اپنے اپنے گھرانے میں بات کرے گا دین کی، اس سے کیا پوچھا جائے گا؟ دوسرا کیا کہتا ہے، تیسرا کیا کہتا ہے، چوتھا کیا کہتا ہے؟ نہیں۔ خبر واحد کیا ہے؟ دین ہی خبر واحد ہے، قرآن مجید نازل ہوا ہے۔ کون لے کے آئے اس کو؟ جبریل امین۔ پورے کا پورا قرآن مجید جبریل امین لے کے آئے ہیں، تو کیا خیال ہے پورے کا پورا قرآن خبر واحد ہے، قرآن سے عقائد نہیں لیں گے آپ؟ جب آپ قرآن سے عقائد لیتے ہیں خبر واحد کی بنیاد پہ، کیوں؟ کیونکہ جبریل سچا ہے، امانت دار ہے، اس نے کسی قسم کی کوئی آپ کو شک کی گنجائش نہیں کہ کسی قسم کی کمی بیشی کی ہو۔ اگر وہ اکیلا ہے، پورا قرآن لے کے آیا، آپ نے اس کو عقیدہ بنا دیا، تو حدیث کے معاملے میں بھی یہی ہے۔